औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इन्नी मग़लूबुन फंतसिर। मोहतरम साथियों, जो लोग मुझे जानते हैं और जो नहीं जानते, मैं अपने इलाके में एक सोशल वर्क भी करता हूँ और सियासी पॉलिटिकल वर्कर भी हूँ। लेकिन काफ़ी अर्से की तगदो और जो हमारी एफर्ट्स थी कि हम किस तरीके से अपने इर्द गिर्द के माहौल में बेहतरी ला सकें, लोगों को आसानियाँ फराहम कर सकें, लेकिन जो कुछ भी हम करना चाह रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर हमारे पास ना कोई पावर है, ना कोई ऐसी और ताकत है, ना ओहदा है जिसकी बुनियाद पर हम कुछ कर सकें। और जो हमारे हुकूमती नुमाइंदे हैं या जो हुकूमती अहदेदारान हैं, वो टस से मस होने के लिए तैयार नहीं। बहरहाल ये एक लंबी बहस है, लेकिन मैं अपनी मुद्दे की तरफ आता हूँ कि मैंने ये बड़े तगदो के बाद अल्लाह से इस्तिखारा किया और ये फैसला किया है कि इंशाअल्लाह हम अपनी ज़ाती सियासी पार्टी मुतारफ़ करवाएंगे, उसकी आज बुनियाद रखेंगे, जिसमें कि हम बिल्कुल इसके लिए यकसू हैं कि जितने भी हमारे मामलात हैं, जितनी सियासी पार्टियां हैं, उन सारे से इंशाल्लाह मुनफरिद होंगे और इंशाल्लाह हम अपने वर्कर्स की, अपने साथियों की, अपने हमदर्दों की दिलदारी नहीं करेंगे, उनके साथ नाइंसाफ़ी नहीं करेंगे। और ये एक सबसे बड़ा अलमिया रहा है हमारी सियासी पार्टियों का कि वहाँ पे इस तरह की बहुत सारी नाइंसाफ़ी होती है। और इसलिए हम ये कर रहे हैं कि जितनी भी सियासी पार्टियां हैं, उनके अंदर जितने भी उनकी सियासी उम्मीदवार हैं, इलेक्शन के उम्मीदवार हैं, तो उनमें से कोई भी हम में से गरीब लोगों में से नहीं है। और फिर हमें एक सबसे बड़ा खौफ, मुझे ये यहाँ तक ये फैसला लेने के लिए बहुत बड़ा खौफ में मुब्तला रहा हूँ कि क्या होगा, कौन हमारा साथ देगा। और मैं इसलिए ये काम करने की, ये एक दिलेराना फैसला करना होता है, बुज़दिली मौत है। और मैं एक दिलेराना ये फैसला कर रहा हूँ कि मेरी इस बात के ऊपर लोग ठट्ठा मारेंगे, मजाक करेंगे कि यार ये अजीब बंदा है, 2 दिन किसी ने कोई बात सुन ली या कोई 2-4 बंदे जानने वाले हो गए तो ये अब इतनी बड़ी बात करने जा रहे हैं। लेकिन हमारे पास इसके अलावा कोई और चारा नहीं है। या तो हम फिर यही जो हमारे वडेरे हैं, जो हमारे ये सियासी रहनुमा हैं बड़े बड़े, हम इन जैसे हमारे अजदाद इनकी पैरवी की, हम इनकी पैरवी करते रहें और दस से मस ना हो, तो हमसे ये मुमकिन नहीं है। हम ये चाहते हैं कि ऐसी सियासी पार्टी हो जो हम में से लोग पैदा करे। जो इस मुल्क का सबसे बड़ा जो तबका है वो गरीब और मुतवसत लोग हैं, और इनको बिल्कुल निगलेक्ट किया जाता है, कोई इनको पूछता तक नहीं है। और फिर हमारी जो नौजवान नस्ल है, मैं आज इस प्लेटफॉर्म से अब उनसे अपील करता हूँ कि नौजवान लोग, बुजुर्ग लोग, मेरी माएँ, मेरी बहनें जो ये मेरा पैगाम सुन रही हैं, तो हम ये बुनियाद अपने मुल्क के लिए रख रहे हैं और इसलिए रख रहे हैं कि हम इसको सही मायनों में अपनी इस्लामी फलाई रियासत बना सकें। सबने इस्लामी फलाई रियासत का नाम लिया, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा, लेकिन जिन बुनियादों पे रखा जाना चाहिए था, जो इसकी बुनियादें होनी चाहिए थी, वैसा पाकिस्तान है नहीं। आज देखें, दर बदर इंसाफ के लिए ठोकरे खाते हैं, करप्शन का निज़ाम है, लूट मार है, कोई पुरसाने हाल नहीं है। और जितने हमारे हुक्मरान हैं उनको सिर्फ अपनी कुर्सी की और अपनी इक़्तिदार की हवस है। तो हम भी ये इक़्तिदार में आने की कोशिश कर रहे हैं या उसके लिए पहले कदम पे जा रहे हैं। और मुझे इसमें कोई डर या खौफ नहीं है कि मैं ये जो बात कह रहा हूँ कि इसको लोग कबूल कर लेंगे और लोग धड़ मेरे साथ आ जाएंगे। इसके ऊपर बहुत सी बातें होंगी, डिबेट्स होंगी, ये बंदा पता नहीं कहाँ से उठ के आ गया और ये किस तरह की बातें कर रहा है। लेकिन इंशाअल्लाह मैं एक बंदा हूं जो ये काम करने जा रहा हूं, मेरे साथ दूसरा कोई सपोर्टर भी नहीं है मेरा, लेकिन इंशाअल्लाह इसलिए कर रहे हैं कि अल्लाह के यहाँ बहुत सारे पैगंबर ऐसे पेश किए जाएंगे, हाजिर होंगे जिनके साथ कोई उम्मत ही नहीं होगा। तो उसमें नाउज़ुबिल्लाह कोई पैगंबर नाकाम नहीं होगा, नाकाम वो लोग होंगे जिन्होंने उन अंबिया की, उन नबियों की पैरवी नहीं की। और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम उनके फॉलोअर हैं, तमाम नबियों के हम फॉलोअर्स हैं कि जो जिन्होंने हमें ये मोटिवेशन दी, जिन्होंने हमें ये तरीका दिया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये बात कहने निकले, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह, तो सिर्फ एक थे ना, कोई दूसरा बंदा था उनके साथ। और फिर वो एक एक करके काफिला बंदा गया। और हम अल्लाह से ये दुआ करें, अल्लाह ताला तू हमें वो इखलास दे, तू हमें वो लगन दे कि हम सही मायनों में जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम था, जो इस्लाम का असल वस्फ था, उसको हम अपने पाकिस्तान के अंदर राइज कर सकें, उस निज़ाम के लिए जदोजहद कर सकें। तो उसके लिए मेरा ये आप लोगों से दर्दमंदाना अपील है कि खुदारा कि अगर हम ये चाहते हैं कि हम इस मुल्क के निज़ाम को सही जगह पर लेके आए, हमारे अंदर खामियां हो सकती हैं और कोई हमसे ये बात भी कह सकता है कि आप किस बुनियाद के ऊपर इतनी बड़ी बात कर रहे हो ये। और इसके ऊपर अगर कोई मेरे साथ बहस करना चाहे, बात करना चाहे, डिबेट करना चाहे कि हमारे पास क्या लाए अमल है, क्या हम करेंगे, क्या हमारे पास जादू की छड़ी है जिसकी बुनियाद पर हम ये कर सकते हैं,
تو وہ میں انشاءاللہ آپ سب کو بتا سکتا ہوں، یا میں انشاءاللہ اپنے آنے والے پیغامات میں یہ بات انشاءاللہ آپ تک پہنچاؤں گا کہ ہم کیا کرنا اصل میں چاہ رہے ہیں۔ اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ ہمارا ساتھ دیں، ہمارا دست و بازو بنے۔ انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ناانصافی نہیں کریں گے، ہم حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ تو ہمیں سچوں کے ساتھ کھڑا کر، سچوں کا ساتھ نصیب کر، ایماندار لوگوں کا ساتھ نصیب دے ہمیں، اور ایسے لوگوں کا جو اہل لوگ ہوں تو ان کا ساتھ دے، تاکہ ہم اپنے ملک کی خدمت کر سکیں۔ اور یہ پاکستان جو ہے نا اسلامی دنیا کا مرکز و محور ہے، لیکن بدقسمتی سے اس کا پیغام صحیح لوگوں تک، پوری دنیا تک ہم نہیں پہنچا سکے، اور اتنا بڑا مرکز ہونے کے بعد، اتنی بڑی ایٹمی قوت ہونے کے باوجود آج ہم در بدر ہیں، تو یہ ان سیاسی اپنے وڈیروں کی وجہ سے ہیں، ان اپنے حکمرانوں کی وجہ سے ہیں، جن کو اپنی طاقت اور اپنی سیٹ کی پرواہ ہے، لیکن ملک کی سالمیت کے انہوں نے داؤ کے اوپر لگایا ہوا ہے۔ انشاءاللہ اس کے اندر مزید جو پیغامات آئیں گے، لیکن میں اپنے بات کو ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ میں ایک سیاسی پولیٹیکل پارٹی کا آغاز کرنے جا رہا ہوں۔ انشاءاللہ اس کا نام، یہ ساری چیزیں بھی پروسیس کے اندر ہیں، انشاءاللہ اس کا بھی بہت جلد اعلان کریں گے۔ ہم کس طرح اپنے لوگوں کو، اور الیکشن کا اعلان ہو چکا ہے یہ بھی ایک بات اناؤنس کر دوں کہ 2 صوبوں کے اندر، تو ہم اس میں ظاہر آپ شریک نہیں ہو سکتے، اور لیکن مجھے کوئی دور تک ایسے حالات نظر نہیں آتے کہ بلدیاتی یہ صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن ہو جائیں گے، کیونکہ جو موجودہ چوچو کا مربع بیٹھا ہے نا، یہ جب تک اپنے لیے حالات سازگار نہیں کر لے گا، اپنے موافق نہیں کر لے گا، یہ الیکشن نہیں کروائیں گے۔ اگر سو الیکشن ہو بھی جائے تو ہمیں اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ہم اس میں تو حصہ نہیں لے سکیں گے، لیکن ایم این ایز کے جو الیکشن ہوں گے انشاءاللہ اس میں ہم، ہماری پارٹی، جتنے ہمارے لوگ ساتھ شامل ہو سکیں گے، نہیں ہوں گے یا ایک ہوگا، جتنے بھی ہوں گے انشاءاللہ اس کے اوپر ہم انشاءاللہ بھرپور اپنا ایکشن کریں گے، اور لوگوں تک اپنا پیغام پہنچائیں گے، لوگوں کے پاس جائیں گے کہ ہم کیا پیغام لے کر آئے، اور کس پارٹی کی اس پارٹی کی بنیاد کس وجہ سے ہے۔ تو میں انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ ہماری بات کو سمجھیں گے، اور میں اصل میں یہ کہنا ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ ہم سب سے بڑا نعرہ یہ لے کے آ رہے ہیں کہ عام آدمی بامقابلہ طاقتور آدمی ہم کھڑا کریں گے، ہم عام آدمی بامقابلہ مافیا کھڑا کریں گے، ہم عام آدمی بامقابلہ وہ سیاسی وڈیروں کو چیلنج کریں گے جنہوں نے ہماری زندگیوں کو برباد کیا ہے۔ آج ہم اس نہج پہ کھڑے ہیں کہ معیشت کا کوئی رونا رو رہا ہے، کوئی کس چیز کا رونا رو رہا ہے، لیکن ہم اس غریب بندوں کو اس سے کیا واسطہ ہے؟ تو انشاءاللہ ہم ان لوگوں کو طاقت بنائیں گے، اور علامہ اقبال نے جو کہا، اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کاخ عمرا کے در و دیوار ہلا دو، گرماؤ غریبوں کا لہو جوش یقین سے، کنجکش فرمایا کو شاہین سے لڑا دو۔ انشاءاللہ ہم ان کمزور لوگوں کو ان شاہینوں سے لڑائیں گے، ان بادوں سے لڑائیں گے جنہوں نے ہماری زندگیوں کے اوپر، ہماری سیاست کے اوپر، ہماری معیشت کے اوپر، ہمارے ذہنوں کے اوپر، ہماری غلامی میں انہوں نے جا کر کے ہماری ذہنوں کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے۔ انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے اس پیغام میں ہمارا ساتھ دیں گے۔ میں خاص طور پہ اپنے نوجوانوں کو، اپنے بزرگوں کو، دوستوں کو، ماؤں بہنوں کو، جن تک یہ میرا پیغام جاتا ہے کہ ایک ہم نئی سیاسی پارٹی انٹروڈیوس کروا رہے ہیں، اور یہ ہمارا عینی اور جمہوری حق ہے کہ ہم اس میں ہمارا ساتھ دیا جائے۔ اگر جو ساتھ دے گا انشاءاللہ ہم ان کو کبھی مایوس نہیں کریں گے، اور جو اگر اس میں ہر بندہ آزاد ہے کہ اگر وہ کوئی ساتھ نہ دینا چاہے تو اس کے لیے اپرچونٹی دیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ میرا پیغام آپ تک پہنچے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔